बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात। एक बहुत अहम टॉपिक आज आपसे डिस्कस करना चाहता हूँ और वो है ट्रांसपोर्ट के हवाले से कि हमारे यहाँ जो बड़ी बड़ी बसेस चलती हैं, ट्रक चलते हैं, ट्रॉलर चलते हैं, रोड्स पर जो हमारी गाड़ियाँ चलती हैं, इनको जो ड्राइवर चलाते हैं, क्या कभी उनके दिल के बारे में सोचा जाता है? उनके दिल की सेहत के हवाले से कभी गौर किया जाता है कि इनका ब्लड प्रेशर कितना है, इनमें शुगर लेवल कितनी है, इनके दिल की धड़कन कैसी है, इनके दिल की नालियों की कैफियत कैसी है, दिल के वेल्व्स कैसे हैं, दिल के पट्टे कैसे हैं? यकीनन हम में से बहुत से लोग इस हवाले से नहीं सोचते। हमारे घर में ड्राइवर काम करते हैं, बसों को ड्राइवर चला रहे होते हैं, ट्रक्स को ड्राइवर चला रहे होते हैं, वो तंबाकू का भी इस्तेमाल करते हैं और दूसरी चीज़ों का भी इस्तेमाल करते हैं। इसलिए बहुत ज़रूरी है कि जो ड्राइवर्स हैं, जो गाड़ी की सीट पर बैठ के 45 मुसाफिरों को लेके जाते हैं या 25 मुसाफिरों को लेके जाते हैं या एक घर की गाड़ी को लेके जाते हैं, उनका चेकअप लाजमी होना चाहिए। ये ख़्याल मुझे यूँ आया कि लाहौर में एक ट्रांसपोर्ट कंपनी के मालिक ने मुझे फ़ोन किया कि उनके ड्राइवर की तबीयत ख़राब है, उनको छाती में दर्द हो रहा है, तो प्लीज़ आप उनका मुआयना कर लें। ड्राइवर मेरे पास आए, उनको मैंने थॉरो स्टडी किया और फिर मैंने कहा कि आप अभी गाड़ी ना चलाएं और जाके अपना पूरा वर्कअप करवाएं, क्योंकि आपका ब्लड प्रेशर हाई है, आपको शुगर की अलामात भी आ रही हैं। बेहतर है कि जब तक आपका मुकम्मल मुआयना नहीं हो जाता आप गाड़ी को ना चलाएं। फिर मैंने जो मालिक थे ट्रांसपोर्ट कंपनी के, उनको मैंने फ़ोन किया कि देखें, इनका मैंने मुआयना किया है और इनको आप गाड़ी ना दें क्योंकि कोई मिसहैप हो सकता है। अब वही हुआ जिसका मुझे डर था कि एक दिन वो ड्राइवर गाड़ी लेके आ रहे थे जिसमें बच्चे भी सवार थे, जिसमें स्टाफ भी सवार था और उसको हार्ट अटैक हुआ। लेकिन खुशकिस्मती ये कि ड्राइवर ने गाड़ी की स्पीड कम रखी हुई थी, क्योंकि वो जिस महल्ले में थे वहाँ पर उन्होंने किसी को ड्रॉप करना था, तो स्पीड बहुत थोड़ी थी। लेकिन जब उनको हार्ट अटैक हुआ तो स्टीयरिंग का कंट्रोल उनके हाथ से निकल गया और गाड़ी आहिस्ता आहिस्ता जाके टकरा गई, लेकिन कोई बहुत बड़ा वाक़या नहीं हुआ। अगर यही गाड़ी किसी सड़क पर होती, मेन हाईवे पर होती, मोटरवे पर होती, तो ना सिर्फ इस गाड़ी के अफराद को नुकसान पहुंच सकता था, बल्कि मोटरवे पर या जीटी रोड पर जो पीछे गाड़ियां आ रही होती हैं उनको भी नुकसान पहुंच सकता था, मुसाफिरों को नुकसान पहुंच सकता था। ये बहुत अहम बात है कि जो ड्राइवर्स हैं उनके बारे में आप सोचें। ट्रांसपोर्ट कंपनियों के मालिकान को लाजमी ड्राइवर्स का चेकअप करवाना चाहिए और सही चेकअप करवाना चाहिए। सिर्फ ये नहीं कि गए और आँखों का मुआयना करवा लिया, उनका बीपी चेक करवा लिया, वज़न चेक करवा लिया और फॉर्म फिल करके जाके दे दिया डिपार्टमेंट में कि ठीक है जी, इनका लाइसेंस बन जाएगा। नो, इनका मुकम्मल मुआयना होना चाहिए। अगर कोई ड्राइवर ये कहते हैं कि जब मैं टायर बदलता हूँ या मैं गाड़ी को धक्का लगाता हूँ या मैं सीढ़ी चढ़ता हूँ और मेरी छाती में वज़न आ जाता है या यहाँ पे दर्द होता है या मुझे यहाँ पर घुटन महसूस होती है, यहाँ पर मुझे बोझ महसूस होता है, या पेट के ऊपर के हिस्से में या जबड़े में या दाएं बाजू में, बाएं बाजू में, कमर में, भारी काम करने के दौरान, और जब आराम करते हैं वो ठीक हो जाता है, साथ में सांस भी ख़राब होता है, पसीने बहुत ज़्यादा आ जाते हैं, धड़कन तेज़ हो जाती है, मतली होती है, तो इसे कभी भी ये ना समझें कि इन्होंने चूँकि भारी काम किया है, इन्होंने टायर तब्दील किया है, इसकी वजह से ऐसी कैफियत हो गई। इसको लाजमी चेक करवाएं और कभी भी नज़रअंदाज मत करें। बल्कि हमारे पास बाज़ ड्राइवर ऐसे आते हैं जो निस्वार का इस्तेमाल बहुत करते हैं। अब निस्वार वो ना जलने वाला तंबाकू है जो सेहत को बहुत नुकसान पहुंचा सकता है। कुछ ड्राइवर्स को हमने देखा कि वो ऐसी दवाएं इस्तेमाल करते हैं कि ताकि उनको रात को नींद ना आए। फिर कुछ ड्राइवर्स चाय का इस्तेमाल बहुत करते हैं, कड़क चाय बहुत पीते हैं। ये तमाम चीज़ें इनको नुकसान पहुंचा सकती हैं और दवाओं की पाबंदी नहीं होती, वज़न बहुत ज़्यादा होता है,
یہ تمام چیزیں مل کے نقصان پہنچا سکتی ہیں۔ اس لیے میں آپ سب لوگوں کو یہ کہوں گا کہ اگر آپ کے اپنے ڈرائیورز ہیں آپ ان کا بھی معائنہ کروائیں، ٹرانسپورٹ کمپنی کے مالکان اپنے ڈرائیورز کا معائنہ کروائیں۔ آپ نے کبھی سوچا کہ صبح کے وقت جو ایکسیڈنٹس ہوتے ہیں، ہم تو یہ خبر پڑھ کے یا سن کے نظر انداز کر دیتے ہیں کہ موٹر وے پر یا جی ٹی روڈ پر ایکسیڈنٹ ہو گیا، ڈرائیور کو اونگ آ گئی تھی، لیکن کیا کبھی اس بات پر غور کیا کہ ڈرائیور کو خدا نخواستہ اس وقت فالج تو نہیں ہو گیا تھا، یا ان کو ہارٹ اٹیک تو نہیں ہو گیا تھا کہ جس کی وجہ سے انہیں پتہ ہی نہیں چلا؟ یہ بڑی اہم باتیں ہیں جنہیں ہمیں نظر انداز نہیں کرنا چاہیے۔ ہمیں اپنے ڈرائیورز کی صحت کے بارے میں بہت خیال کرنا چاہیے، اور آپ ڈرائیورز سے بھی میں ریکویسٹ کروں گا کہ دیکھیں، آپ اپنے خاندان کی کفالت کا سہارا ہوتے ہیں، آپ کا خاندان آپ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے۔ ہمیں معلوم ہے کہ آپ کتنی محنت کرتے ہیں، آپ 24 گھنٹے اپنے گھر سے باہر ہوتے ہیں، آپ پورا مہینہ گھر سے باہر رہتے ہیں، کراچی سے طورخم تک آپ جاتے ہیں، بلوچستان سے چلتے ہیں تو نہ جانے آپ پنجاب میں کن ایریاز میں جاتے ہیں، پھر آپ ہنزا اور دوسرے علاقوں میں جاتے ہیں۔ ہمیں معلوم ہے آپ بہت محنت کرتے ہیں، لیکن آپ کو اپنی صحت کا بہت خیال کرنا چاہیے۔ آپ کوشش کریں کہ آپ کا وزن بہت زیادہ نہ ہو۔ آپ جب کسی منزل پر رکتے ہیں تو کوشش کیا کریں کہ آپ یا جو آپ کے ساتھ آپ کے ہیلپر ہوتے ہیں، آپ لوگ سیر کیا کریں۔ چائے کا استعمال بہت زیادہ نہ کریں، کڑک چائے جو آپ اس لیے استعمال کرتے ہیں کہ آپ کو نیند نہ آئے، وہ آپ کے معدے کو نقصان پہنچا سکتی ہے، دھڑکن کو تیز کر سکتی ہے، بلڈ پریشر کو ہائی کر سکتی ہے۔ آپ نے تمباکو کا استعمال نہیں کرنا، چاہے وہ سگریٹ کی شکل میں ہو، وہ پان کی شکل میں ہو۔ آپ نے نسوار کا استعمال نہیں کرنا، یہ آپ کی صحت کو نقصان پہنچائے گی۔ اور آپ ڈرائیورز دوست، میں آپ سے ریکویسٹ کروں گا کہ اگر آپ کو ٹائر بدلنے کے دوران، گاڑی کو آپ دھکا لگاتے ہیں اس دوران، گاڑی کا کوئی بھاری کام کرنے کے دوران اگر آپ کو یہاں پر بوجھ محسوس ہوتا ہے، اگر آپ کا سانس پھولتا ہے، اگر آپ کے بازوؤں میں کوئی پرابلم ہوتا ہے، آپ کو پیٹ کے حصے میں تکلیف ہوتی ہے، کمر میں تکلیف ہوتی ہے، آپ کو پسینہ آتا ہے، آپ کو متلی ہوتی ہے، الٹی آتی ہے، جیسے دل خراب ہوتا ہے، تو کبھی بھی آپ نے یہ نہیں سمجھنا کہ یہ مجھے گیس کی تکلیف ہے، یہ مجھے پٹھے کا درد ہے، میں نے وزن زیادہ اٹھایا ہے اس لیے ایسی کیفیت ہو رہی ہے۔ آپ نے فوراً اپنی کمپنی کے مالک کو بتانا ہے، یا جہاں پر آپ کام کرتے ہیں ان کو بتانا ہے، تاکہ آپ کا چیک اپ کیا جائے۔ میں ایک اور ڈرائیور کو جانتا ہوں جن کا بلڈ پریشر بہت ہائی تھا، وہ گاڑی چلا رہے تھے، ان کے گردے فیل ہو گئے تھے، اور پھر ان کو اتنی کمزوری ہو گئی کہ ان سے گاڑی کا چلانا محال ہو گیا تھا۔ آپ کتنی محنت کرتے ہیں، آپ کے بچے گھر پر آپ کا انتظار کرتے ہیں، آپ کی فیملی آپ کا انتظار کر رہی ہوتی ہے، لیکن اگر خدا نخواستہ آپ کو معذوری ہو جاتی ہے، ہائی بلڈ پریشر کی وجہ سے کوئی فالج ہو جاتا ہے، گردے فیل ہو جاتے ہیں، ہارٹ اٹیک ہو جاتا ہے، پھیپھڑوں کے اندر پانی آ جاتا ہے، کوئی ٹانگوں کا مسئلہ ہو جاتا ہے، اور اگر آپ گھر پر بیٹھ گئے تو پھر آپ کیا کریں گے؟ اس میں کوئی شک نہیں کہ رازق اللہ تعالیٰ ہے، وہ رزق ضرور دے گا، لیکن آپ کی صحت کو نقصان پہنچ گیا تو پھر آپ زندگی کے دن کیسے گزاریں گے؟ اس وقت بھی تو پھر آپ احتیاط کریں گے۔ تو پھر کیوں نہ آپ آج ہی سے تمباکو کا استعمال ختم کر دیں، سگریٹ، نسوار بند کر دیں۔ آپ ٹرک ہوٹلز پہ جا کے جو مرغن غذائیں کھاتے ہیں، جس میں بڑا گوشت ہوتا ہے، بیل کا گوشت ہوتا ہے، بھینس کا گوشت ہوتا ہے، اس میں کوئی شک نہیں کہ جب آپ ڈرائیونگ کر رہے ہیں، ایک لمبا عرصہ گزر گیا ہے، آپ کو بھوک لگتی ہے، اور جب آپ کسی ٹرک ہوٹل پہ جا کے کھانا کھاتے ہیں تو وہ مرغن غذائیں آپ کی صحت کو نقصان پہنچا سکتی ہیں، کیونکہ آپ نے کھانا کھانے کے بعد ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھنا ہے اور پھر اگلی منزل کی طرف روانہ ہو جانا ہے۔ اپنی اور اپنے خاندان کے افراد کے دل کی صحت کا بہت خیال کریں، اور کوشش کریں کہ زندہ رہیں ایک مضبوط اور توانا دل کے ساتھ۔ آج کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں کسی اگلے پروگرام میں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ۔ السلام علیکم۔